अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज भाइयों बहनों, आप सब पर सलाम रहमत हो। ए वेरी गुड ब्रांड न्यू मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज 18 जुलाई 2025। आज फिर एक बहुत अहम मौजू आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। जब 1400 साल पहले नबुव्वत अपने इख्तिताम को पहुंची, चूंकि इंसान इतना आकल हो गया था, समझदार हो गया था, बालग हो गया था कि नबुव्वत की जरूरत नहीं थी। और ये सिलसिला कई मिलियन साल से चलता रहा था। इस पे कभी एक प्रोग्राम और करेंगे। ये थोड़े मुहद्दिस कहते हैं कि आदम को मिट्टी से पैदा किया गया, फिर आदम की पसली को चीर के हवा को निकाला गया। ये बकवास करते हैं उल्लू के पट्टे। कुरान क्या कहता है वो भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। थोड़ा सा आपको हवाला दे देता हूँ। कुरान में अल्लाह ताला फरमाया कि समुद्र के किनारे चिपचिपी मिट्टी, जिसको चीकनी मिट्टी कहते हैं, जिसके कुम्हार भांडे बनाते हैं, रेतली मिट्टी नहीं, चीकनी मिट्टी। सूरज की हरारत, सूरज की गर्मी की हरारत, पानी, चीकनी मिट्टी, उसमें एक सेल पैदा हुआ। वो सेल टूटा, उसमें से डॉटर सेल या सिस्टर सेल निकला, यानी फीमेल सेल निकला। ये जो अम्मा हवा के मतलब कहते हैं ना कि आदम की पसली को चीर के फिर हवा को बनाया गया, चूंकि मिट्टी मोगी सी ना, पूरे यूनिवर्स में मिट्टी है नहीं सी। ये इस पे पूरा प्रोग्राम कभी करूंगा, पूरे डिटेल के साथ और पूरे लॉजिक के साथ। जब 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बेशत मबूस किया गया और उनको आखिरी नबी करार दिया गया, नबुव्वत खत्म कर दी। चूंकि इंसान इतना समझदार हो गया था, अब चल फिर सकता था, दुनिया पे रहने सहने के तरीके उसको इतने अंबिया के आने के बाद सिखा दिए गए थे। ये वक्री बात है, जिन्होंने नहीं सीखना उन्होंने अब भी नहीं सीखना। पाकिस्तान का माशरा देख लो, पाकिस्तान के मौलवी देख लो। नबुव्वत अपने इख्तिताम को पहुंची। कुरान एक मुकम्मल नस्बोलैन ज़ाब्ता हयात की सूरत में इंसानियत को दे दिए, पूरी यूनिवर्स के लिए। ये कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी इंसानियत के लिए है। कुरान दे दिया गया, अल्लाह का कानून मुकम्मल हो गया, दीन मुकम्मल हो गया। अब उसके 200-250 साल बाद कोई बुखारा से, कोई ताशकंद से, कोई सीस्तान से, कोई तिरमज से उठता है। 200-250 साल बाद कुरान की नई या दीन की नई जो कानून है उसको मरतब करने बैठ गए। यानी जो अल्लाह ने कानून मरतब किया, अल्लाह ने कानून को फाइनलाइज किया, आखिरी शक्ल दी, कुरान दिया, कानून मुकम्मल कर दिया, दीन मुकम्मल कर दिया। उसमें शक था इनको, नहीं जी ये मुकम्मल नहीं हुआ। बात कहां से इन्होंने, यानी जो उन्होंने शैतानियत की कहां से की? आती अल्लाह आती रसूल। अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। रसूल की इताअत और अल्लाह की इताअत का मतलब है जो नस्बोलैन, जो ज़ाब्ता हयात, जो ज़ाब्ता अखलाक, जो कानून, जो निज़ाम, जो प्रोग्राम अल्लाह के नबियों को अल्लाह ने दिया अवामुल नास के लिए, उसके ऊपर मुकम्मल ईमान रखना। ये था आतिउल्लाह व आतिउर रसूल। कुरान भी रसूल है, यह भी रसूल किया गया है, यह भी भेजा गया है। रसाला लेटर को कहा जाता है, खत को कहा जाता है। भेजा गया, सेंड किया गया। रसूल भेजा गया, इसका मतलब ये होता ना, मुरसल भेजने वाला या रिसीव करने वाला। रसूल, मुरसल, रसाला, ये एक ही चीज के लफ्ज निकलते हैं। मेरी ग्रामर इतनी अच्छी नहीं तो मैं इसमें भी आपको पूरा प्रोग्राम करके बता देता। आतिउल्लाह व आतिउर रसूल। अब आतिउल्लाह तो कुरान में हो गया, अल्लाह की इत्तेआत करनी है। अब उठे जी बुखारी साहब, माजा साहब, साजा साहब, खशकात साहब ते खशकाश साहब ते पशकात साहब ते मशकात साहब, पता नहीं केड़े केड़े उठे, वो सारे ईरानी। वो बुखारे से बुखारी साहब उठे, अन्ना के अन्नी दा, वो जनाब 6 लाख हदीसा कट्ठियां करके बह गया। अपनी 6 लाख हदीसा कट्ठियां करके बच्चों 5,97,000 कहता झूठियां, और बाकी 3,000 की क्या गारंटी है। यानी बात, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद था 18 जुलाई 2025 का अर्ली मॉर्निंग फर्स्ट वीडियो बनाने का मकसद ये है और था क्या अल्लाह ने कानून मुकम्मल नहीं बना के दिया, दीन मुकम्मल नहीं कर दिया, किताब मुकम्मल, ज़ाब्ता हयात, आखिरी नबी सब कुछ मुकम्मल करके दे दिया। तो इनको यकीन नहीं था कि रब ने सही कानून मुकम्मल नहीं किया, कुछ अपने लोग रखनादाजी की थी, एडिशन किया जावे। जनाब किसी चीज की जरूरत नहीं थी, दीन मुकम्मल है। कुरान अल हकीम की सूरत में दीन इस्लाम की मुकम्मल अथॉरिटी, मुकम्मल सनद सिर्फ कुरान है। कुरान के बाहर जो भी है उसका दीन इस्लाम से, नबी से, अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं।
اب 200-250 साल बंदे उठते हैं, उन्होंने इस्लाम का जो कानून है वो भी मुरतब कर दिया, इस्लाम की तारीख भी मुरतब कर दी, और इतनी किताबें लिख दी, एक और प्रोग्राम लेके आ रहा हूं उसके बाद, ऐसी चमकीली भड़कीली किताबें लिख दी और उस किताबों में ऐसा मटेरियल डाल दिया, ऐसा जिनसी जज्बात को भरने वाला मटेरियल डाल दिया। लो जी, इंसान ने जो किताब उसकी इस्लाह के लिए उसकी कैटलॉग बुक दी थी, उसको हर मोड़ पे जहां वो कितने गुमराह होने का खदशा हो, उस किताब से इस्तिफादा हासिल करे, उस किताब को पसे पुष्ट डाल दिया गया। और अगर वो किताब दी भी गई तो वही रवायतें, वही हकायतें, वही अल्फलवी दास्तानें, वही लोगों के रौंगटा खड़े करने का मतलब समझते, जैसे तार जमील गल्लां ऐसियां करता हुरे दे बंदे रौंगटा खड़ा हो जाता है, ये मवाद उसमें डाल दिया गया। और वही मवाद फिर तफसीर की सूरत में कुरान में भी डाल दिया गया। क्योंकि इंसान जो है, मैं सब इंसान ने माशाल्लाह अहले मगरब तो बड़े समझदार हैं, इंसान हमेशा से गंद खाने का ज्यादा आदी रहा है। अब अंदाजा लगा लो अपने आप से, किसी और से, इंसान गलत काम की तरफ जल्दी माइल होता है, सीधे काम की तरफ लितर भी मारो नहीं जाता, लेकिन जो गलत काम है ना, उधर जिन्ने मर्जी लितर मारो फिर भी उधर जाता है। अब क्या जरूरत पड़ी थी ईरानी जामिन को कि 250 साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद, कानून खुदा को मुकम्मल होने के बाद, दीन मुकम्मल होने के बाद रीराइट हिस्ट्री करनी शुरू कर दी, हिस्ट्री को नए सिरे से लिखना शुरू कर दिया। कोई जरूरत नहीं थी, दीन मुकम्मल था, कुरान दे दिया गया था, नबुव्वत खत्म हो गई थी। ये सिर्फ इन्होंने अपने कारोबार चमकाने के लिए, दुनिया को गुमराह करने के लिए, चूंकि ये इंसान गुमराह जल्दी होता है। कोई जरूरत ही नहीं जनाब, कुरान के होते हुए किसी और चीज की जरूरत ही नहीं, किसी और किताब की जरूरत ही नहीं, और इनका दीन इस्लाम से कोई तल्लुक नहीं। इन रवायतों की वजह से इंसान गुमराह हुआ। उम्मत आज दर बदर की जलील हो रही है, ठोकरें खा रही है। अगर ये रवायतों का सैलाब या तूफान ना उमड़ के आता, ये मेरी ऑब्जर्वेशन है कि ये दुनिया सारी कुरान पे ही रहती, ये जो मुसलमान नामी रेवड़ है ये भी कुरान पे रहता, और जो अहले मगरब है उनको भी ये कुरान का इल्म पहुंचाया जाता। आज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद 1400 साल बाद, दीन मुकम्मल होने के 1400 साल बाद, किताब अल्लाह के हाथ से आने के 1400 साल बाद दुनिया ने तरक्की की है, इंटरनेट बन गया, क्या ये इंसान का भेजा तब्दील हो गया? क्या इंसान का कद बढ़ गया या कुछ जिस्म दे हाथ अज़ा बढ़ गए? वो इंसान है जो 1400 साल पहले था, वो इंसान है 5.5 फुट 6 फुट 7 फुट, आखिर यही कद होता है। मेरे ये कहने का मतलब था, अगर ये रवायतों का सैलाब या तूफान उमड़ के ना आता, उम्मत का शिराजा ना, उम्मत को गुमराह ना किया जाता, यही उम्मत कुरान की शमा लेके पूरी दुनिया के अंधेरे दूर करती। आज जो अहले मगरब ने तरक्की की है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खत्म नबुव्वत और कुरान के आने के, दीन मुकम्मल होने के 1400 साल बाद जो तरक्की की है, मैं आपको किधर लेकर आना चाहता हूं, ट्राई टू अंडरस्टैंड। अगर ये रवायतों का तूफान ना आता जिसमें सारी उम्मत बह गई, रुड़ गई, तबाह हो गई, गर्क हो गई, ये ना आता तो ये तरक्की आज से को 400-500 साल पहले मुतवक्को थी। अब भी जो अहले मगरब ने सब कुछ किया अपनी अकल, ट्रायल एंड एरर, एक कानून बनाया, मेहनत की, रिसर्च की, जब देखा भी नहीं सारे कानून फेल है, ईमानदारी वाला कानून चलना। उन्होंने भी देख लिया कि सारे कानून यहां आजमा के देख लिए, कानून ईमानदारी वाला चलना। उन्होंने सिलेबस बनाया ईमानदारी के साथ, कानून के जो अपनी सल्तनत को चलाया ईमानदारी के साथ, अपनी प्रोडक्ट बनाई ईमानदारी के साथ, और यहां तक वो पहुंच गए। चूंकि ईमानदार बंदा को तरक्की करता है, बेईमान बंदा कभी तरक्की नहीं करता। ये तो अहले मगरब ने ट्रायल एंड एरर उसके जरिए यहां तक तरक्की की है 1400 साल बाद। अगर ये कुरान की शमा पहले दिन से आदम के हाथ में, आदम कोई पहला इंसान नहीं था, इस वही प्रोग्राम लेकर मेरे पास प्रोग्राम बहुत आपके साथ शेयर करने के लिए, आप मनो या ना मनो, धक्के नाल मैं मनाना भी नहीं किसी को। मैं जब अल्लाह ताला ने जब कह दिया कि नबी तेरा काम है मेरा मैसेज इनको डिलीवर करना, इनको उंगली पकड़ के नहीं चलाना, तो मैं भी आपको जबरदस्ती नहीं करता, करो अपनी मर्जी, लेकिन सुन लो मेरी गल। लिहाजा जी, कुरान के होते हुए किसी और किताब की जरूरत नहीं थी। ये एक साजिश हुई है दीन इस्लाम के खिलाफ, ये कुतुब रवायत, ये सिर्फ अल्फलवी दास्तानें हैं,
یہ صرف جذبات کو، جنسی جذبات کو ابھارنے والا مواد ہے. یہ اس میں گستاخی رسول، گستاخی صحابہ، گستاخی اللہ کی، انبیاء کی، اہل بیت کی، امہات المومنین، سب کی گستاخی کا سامان اس میں ملتا ہے. چونکہ انسان گند کھانے کا زیادہ شوقین ہے، اس لیے گند کی طرف زیادہ جاتا ہے. میں آپ کو اس گند سے ہٹا کے، تباہی سے ہٹا کے، ایک پاکیزہ، نفیس، نسب و لین، ضابطہ اخلاق، ضابطہ حیات، مکمل قانون خدا بندی کی جو کتاب ہے اس کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں. اور اس کے لیے میرے ساتھ سامنے بہت بڑے بڑی مشکلیں ہیں، بڑی بڑی اٹکڑیں ہیں، بڑے بڑے ماؤنٹ ایوریسٹ ہے میرے سامنے، لیکن میں سارے عبور کر جاؤں گا. تم تک یہ اللہ کا پیغام ضرور پہنچا دوں گا کہ دین مکمل ہو گیا، کتاب دے دی گئی ساری عمر کے لیے، ساری انسانیت کے لیے، نبوت ختم کر دی. اس کے بعد کسی اور کتاب کی، دین اسلام کی سند بننے کی یا دین اسلام کو سمجھنے پرکھنے کی ضرورت کے لیے کوئی کتاب نہیں ہونی چاہیے تھی. قانون مکمل کر دیا گیا. اب انہوں نے اٹھ کے جی نویں شریعت مرتب کر دی کہ ایک بندہ 4 لونیاں بھی رکھ سکتا ہے، غلام عورتیں. اس پہ بھی پروگرام کروں گا کہ قرآن غلام عورتوں کے متعلق کیا کہتا ہے. لہذا جی یہ سازش ہوئی ہے دین اسلام کے خلاف، یہ انسانیت کے خلاف ایک سازش ہوئی ہے. جو روایتیں لکھی گئیں یہ صرف الف لیلوی داستانیں ہیں، یہ افسانے ہیں، یہ ناولز ہیں. ناولز، مجھے ناول سے یاد آ گیا، میں نے ایک پروگرام اور بھی لکھ کے رکھا ہوا ہے. یہ ناولز ہیں، بکتے نہیں تھے کیونکہ لوگ جو تھے، عوام تھی، نبی کو بہت پیار کرتی تھی، بلکہ نبی کی پوجا کرتی ہے عوام. اللہ کو تو چھوٹا بھرا بھی نہیں سمجھتی یہ قوم جڑی ہے نا، اللہ کو چھوٹا بھرا، اللہ کا نام نہیں لیتی. نبی نے فرمایا، نبی نے فرمایا، نبی نے. جو آپ کو مٹیریل ملے گا سرکولیٹ کرتا سوشل میڈیا پہ بہت بے شمار کتابوں میں نبی نے فرمایا، فلانے سے سنا، فلانے نے فلانے سنا، نبی نے فرمایا. چونکہ اہل یہ جو مصنف تھے کتابیں لکھنے والے، انہوں نے کہا یار وکدیاں نہیں ساڑیاں جڑیاں الف لیلوی داستانہ، انہوں نے کہا نبی دے نام نہ پا دیو کیونکہ قوم مننی ہے. میں یہاں اور مثال دینے لگا تھا، وہ پولیٹکس کے ڈپارٹمنٹ میں چلی جانی تھی، اس لیے نہیں دیتا. اب بھی پاکستان میں لوگ اندھے ہیں، ایک بندے کا نام لے کے جو مرضی بیچتے جاؤ، اندھی عوام خریدتی جاتی ہے. میرا اشارہ آپ سمجھ گئے. ایسے ہی لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پیار کیا، عشق رسول کیا، تو لکھنے والوں نے کہا بھی اس نام سے کتابیں زیادہ بکیں گی، اس نام کے ساتھ منسوب کر دو کہ یہ نبی نے کہا، یہ نبی نے کہا، یہ نبی نے کہا. ان کی کتابیں بکنے لگ پئیاں. انہوں نے دیکھا بھی یہ مال بکتا ہے، مصنف نے دیکھا، کتابیں لکھنے والے نے دیکھا کہ یہ مال بکتا ہے، یہ مارکیٹ میں ڈالو. مال بکا تڑا تڑ، مال خریدا بھی گیا. اس جو تڑا تڑ کتابیں لکھی گئیں، بیچی گئیں، خریدی گئی، ان کے نیچے اللہ کی کتاب جو تھی، جو مکمل ضابطہ حیات تھی، ہماری کیٹلاگ تھی، ہماری جی پی ایس بک تھی، وہ ان کے نیچے دب کے رہ گئی. اسی وجہ سے وہ کتاب دب کے نہیں رہ گئی، یہ قوم دنیا کے عذابوں کے نیچے دب کے رہ گئی. میں آپ کو اصل ضابطہ حیات کی طرف لے کے آنا چاہتا ہوں. سب قرآن میں لکھا ہے، سب قرآن میں، نبی کی سنت، بلکہ انبیاء کی سنت. ایک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، سارے نبیوں کی سنت، اللہ کی سنت، سب کچھ اسی کتاب میں ہے. ایک بندے نے کہا چاچا کہ نبی کی سنت نو پھر نہیں مانتا. میں تے فتوے نہ لاؤ، جنہیں فتویٰ لایا میں 76 بڑے پھیرتا ہوں. میں جو لاجک دیتا ہوں کہ مجھے دین اسلام کی سوجھ بوجھ کے لیے قرآن کافی ہے. کیا تمہارے لیے قرآن کافی نہیں؟ اگر آپ کو کوئی بندہ بولے دوسرے مذہب کا کہ ہمیں ایک اپنی کتاب دے دو جو سارے فرقوں کو منظور ہو، ایسی ایک کتاب دے دو. کوئی بندہ دوسرے مذہب کا پوچھے کہ ہمیں اپنے دین اسلام کو سمجھنے کے لیے ایک کتاب دے دو جو سب کو متفقہ علیہ منظور ہو، سب فرقوں کو منظور ہو، تو کون سی کتاب دو گے؟ ظاہر ہے ایک ہی کتاب آپ کو منظور ہے، اللہ کی کتاب قرآن. پہلے اس پہ تم عمل کرو یا نہ کرو، لیکن وہی دو گے نا. کیونکہ اگر اپنے فرقے کی کتاب دو گے، باقی فرقے والے روڑا پاؤں گے. متفق ہیں اس کتاب پہ لیکن اس پہ عمل نہیں، یہ تکذیب کرتے ہیں. اس کی کتاب ساڈی چلنی کہ ساڈے مولویاں دی، ہر فرقے نے اپنی بڑی کتاب لکھی ہوئی ہے. یہ سازش ہوئی ہے. قرآن کے مد مقابل اور کتابیں لکھنا، ان کو کتابی قرآن کے جیسی جلد دے دینا، کور دے دینا، سب کیا بولتے ہیں ہوم پیج دے دینا، یہ سازش ہوئی ہے. اس سازش کو بے نقاب کرنا اور ناکام کرنا ہے، بھلے میں جان سے چلا جاؤں، اور مجھے اس کے بدلے آپ سے کوئی اجر و معاوضہ نہیں چاہیے. ریسرچ کرو، عقل کرو، آنکھیں کھولو، کہیں بند اکھن والی نہ مر جائیو. السلام علیکم.